बनाने, उसके नीचे पहले ये पाइल्स की जाती है और इस पे 3 पाइल्स हैं और फिर इसकी एक पाइल कैप जिसको कहते हैं वो एक रेक्टेंगुलर शेप में ये पाइल कैप बनी हुई है। कहीं पे अगर 4 पाइल्स होंगी तो वो कोई और ब्रिज होगा, उसके नीचे ज्यादा हैवी ब्रिज होगा, उसके नीचे 4 पाइल्स होंगी, वो एक स्क्वायर शक्ल में होंगी, उनका फिर ये पाइल कैप होगा। अब ये जमीन के अंदर है जो आपको नजर नहीं आ रहा। ठीक, ये बात होती है कि जी आप ब्रिज से इतना ज्यादा फासला क्यों छोड़ के टनल बनाना चाह रहे हैं, तो उसकी एक वजह, मेजर वजह ये है कि ये पिलर के नीचे ये सारा स्ट्रक्चर है जिसको हम खोद नहीं सकते। हम, जाहिर है ये पिलर को डैमेज करेगा, ये ब्रिज को डैमेज करेगा, जरा सा भी इसको टच होगा तो ये डैमेज करेगा। तो ये जगह तो इन एनी केस हमने छोड़नी है। फिर जो इंजीनियरिंग की गाइडलाइंस हैं वो ये कहती हैं कि ये जो भी स्ट्रक्चर यहां पे पहले बना होगा, ये पायल जो बनी हुई है, जो एक्सट्रीम पायल होगी, इसका जितना डाया होगा उससे 3 गुना जगह आपने छोड़नी है। कोई भी काम करने के लिए, कोई भी काम करने के लिए आपने इस पायल की, और ये इंटरनेशनल गाइडलाइंस है कि इस पायल का जितना डाया होगा उसको, उससे अगर कोई भी काम आपने करना है, और हम चूंकि नीचे जा रहे हैं, खुदाई हमने काफी ज्यादा 15-18 फुट नीचे जाएंगे, तो आपने इससे 3 गुना फासला छोड़ना है। हमने 3 गुना की बजाय इसको कम करके हमने 2.5 गुना कर दिया है, इससे कम हम कर नहीं सकते। तो ये तकरीबन इससे भी, ये जो जगह है पहले, ये तो पिलर से यहां तक की जगह हमें छोड़नी पड़ रही है, और फिर ये जो जगह है 10 फुट मजीद इससे जो है वो हमें जगह छोड़नी पड़ रही है अपना काम शुरू करने से पहले। अब जो इसकी वजह से जो लोग जो डिस्टर्ब हो रहे हैं ट्रेडर्स, कि हम उनके दुकानों के अंदर जा रहे हैं, मेन वजह ये है, अगर हम ये, अगर ऐसा कोई तरीका होता कि हम ये पिलर के साथ ही अपनी टनल शुरू कर देते, जो नामुमकिन नजर आ रही है ना अभी आप देखें इसको, तो फिर शायद हमें इतना अंदर जाना ही ना पड़ता। तो ये कंस्ट्रेंट्स हैं जो ऑलरेडी स्ट्रक्चर बना हुआ है, इसकी वजह से कि हमें यहाँ पे इतना फासला छोड़ के टनल अपनी शुरू करनी पड़ रही है, जिसकी वजह से हम थोड़ा सा अंदर जा रहे हैं। ये जो अंदर जाने वाला भी ट्रेडर्स को जो मामला है, ये 2.5 किलोमीटर में सिर्फ 350 मीटर पे है जो हमें दुश्वारी है। बाकी आगे पीछे हमारे पास जगह खुली है, हम कोई जगह एक्वायर नहीं कर रहे। ये 250 किलोमीटर में 350 मीटर की ये कंजेस्टेड जगह है, जिसकी वजह से हमें वो, चूंकि हम नीचे जाएंगे दोनों से, हमने काफी उसको जो बनेगी, तो उसके लिए हमें वो कुछ जगह चाहिए, और ये जगह सिर्फ हमें 350 मीटर में चाहिए। इस जगह के बारे में भी मैं बता दूं कि जब पहले नेस्पाक ने डिजाइन किया तो ये हमें जो वर्कआउट हुआ वो ये था कि 68 मरला, 68 मरले जगह जो है ये अक्वायर होगी, 68 मरले। फिर बात हुई, लाहौर में मीटिंग्स हुई, चीफ सेक्रेटरी साहब के पास भी, उन्होंने कहा कि इस जगह को कम करें, ये बहुत बिजनेस का सेंटर है और यहाँ लोगों की बहुत अरसे से कारोबार है, साल साल, तो कोशिश कर। फिर नेस्पाक के पास गए, नेस्पाक ने ये कहा कि ठीक है, हम ये, इसका ये ऑप्शन एक हो सकता है कि जहां हमें जगह 30 फुट की चाहिए नीचे बस को गुजारने के लिए, दोनों बसों को, उसको हम 26 फुट करते हैं इस 350 मीटर में। आगे पीछे 30 फुट रहेगी, लेकिन ये जो कंजेस्टेड जगह है 350 मीटर की, यहां पे हम अपनी जो कॉरिडोर है उसको और कम कर लेते हैं, 30 फुट से हम 26 फुट पे ले आते हैं, 4 फुट कम हो जाएगा। 26 फुट से कम हो नहीं सकता। वजह कि 11-11 फुट की 2 बसें, ये बड़ी बसें हैं ना जी, तो 11-11 फुट की तो 2 लेन्स हैं जिसपे दोनों बसों को अप एंड डाउन गुजारना है। इसके अलावा 2-2 फुट का साइडों पे फुटपाथ देना जो जरूरी है। खुदा न खास्ता, हालांकि इसमें हर किस्म की प्रिवेंशन होगी, फायर एस्केप होगी, वेंटिलेशन होगी, सब कुछ होगी, लेकिन जब भी आप दुनिया में कहीं भी टनल बनाने जाते हैं ना, तो उसके लिए आपको ये सारे प्रिवेंटिव मेजर्स करने पड़ते हैं। क्यों करने पड़ते हैं? खुदा न खास्ता आग लग जाए, खुदा न खास्ता एक्सीडेंट हो जाए, मतलब अल्लाह ना करे कि ऐसी कोई चीज हो, और उसकी सारी उसकी जो की जाएंगी प्रिवेंशन, लेकिन फिर भी एक 1 in a million चांस अगर हो तो फिर क्या होगा? तो फिर आपने लोगों को गुजरने के लिए, नियरेस्ट फायर एस्केप तक पहुंचने के लिए आपने कम से कम 2-2 फुट का फुटपाथ देना है जिसपे लोग जा सकें, चल सकें। मेन कॉरिडोर में तो खुदा न खास्ता आग लगी होगी या एक्सीडेंट हुआ होगा तो वो तो बंद हुई होगी, तो ये लोगों को, तो हमने यहाँ 26 फुट किया
उस 26 फुट से ये हुआ कि 68 मरले की बजाय हम 46 मरले पे आ गए। तो पहले अगर हमने 68 मरले जगह अक्वायर करनी थी, तो अब हम वो तकरीबन 46 मरले जगह अक्वायर करने जा रहे हैं, और इसमें बहुत सारे ऐसे भाईजान हैं जिनकी जगह बच गई होगी। तो अच्छी बात है कि उनकी जगह बच गई है, लेकिन मिनिमम अब ये है कि ये 46 मरले जगह जो है वो हमें, जो मैंने आपको वजूहात बताई हैं कि हम क्यों राइट पे नहीं जा सकते, एक फाइनल वजह और भी है। देखिए, इस वक्त इसी जगह पे, इसी एरिया में एक वासा का बड़ा सीवर गुजर रहा है, नीचे अंडरग्राउंड सीवर, सुई गैस की लाइन गुजर रही है, और बिजली के पोल और तारें तो वो आपको नजर ही आ रही हैं, वो सामने बेतहाशा जो उस पोर्शन में गुजर रही हैं। हमने इनको भी बहरहाल जगह देनी है। हम, ऐसा नहीं हो सकता कि हम अपनी टनल बना के कहें वासा को कि तुसी सीवर कितने और ले जाओ, कहां ले के जाएंगे? लोगों के कनेक्शंस हैं, जो आबादियां हैं, जो कारोबार हैं, सारा कुछ है, उनके कनेक्शन उसी सीवर में, सुई गैस के कनेक्शन उसी लाइन में हैं जो गुजर रही है, जो वापडा के सारे पोल्स और बिजली लाइनें हैं, उन सब के कनेक्शंस वहीं से हैं, जो दुकानों को या घरों को या प्लाजा को वहां से मिल रहे हैं। तो ये हमने 5 फुट जगह उसके लिए रखी। ये पहले ये बैठे नेस्पाक वाले, इन्होंने 10 फुट जगह प्रपोज की थी, उसको रिड्यूस करके 5 फुट किया गया कि 5 फुट में नीचे से सीवर गुजरेगा और सुई गैस की लाइन भी गुजर जाएगी, और जो पोल हैं या बिजली वो तो ऊपर आ जाएगी। तो वो तो हमारी जब टनल बन जाएगी, उसका स्लैब पड़ा होगा, वो उसके ऊपर वो जो है, लेकिन बहरहाल वो उसी 5 फुट में जहां पे नीचे सीवर गुजर रहा होगा, उसी के ऊपर फिर वो पोल्स और पाइपलाइन लाइनें आ जाएंगी। अब मैं क्यों कहता हूं कि हमें तकरीबन महीना लगेगा इस काम को शुरू करते हुए, कि हमने पहले इन चीजों का एक टेम्परेरी सोल्यूशन बनाना है। हम ये नहीं कर सकते कि हम सीवर तोड़ के चले जाएं, हम तारें उतार दें, पोल्स उतार दें और सुई गैस की लाइन भी उखाड़ दें, और हम कहें कि हम टनल बना रहे हैं, जब बन जाएगी 6 महीने बाद आना तो फिर आके काम कर जाता। वो हमने टेम्परेरी लगानी है ताकि लोगों के कनेक्शन है वहां पे। तो ये 1 महीने में हम कोशिश करेंगे कि जो भी इदारे हैं, और उसको कमिश्नर साहब उसको स्पेयर हेड कर रहे हैं, इदारों के साथ जो भी उन्होंने काम करना है या बातचीत या जो कुछ भी है, तो वो इदारे पहले इनका एक टेम्परेरी सोल्यूशन लगाएंगे, फिर हम ये अब इन जो बनी हुई चीजें हैं इनको तोड़ेंगे या शिफ्ट करेंगे, और आखिर में फिर जब हम प्रोजेक्ट के नजदीक होंगे तो फिर दोबारा से हम वो सारी चीज नई बनाएंगे, नया सीवर डालेंगे, नई सुई गैस की लाइन डलेगी और नए पोल्स लगेंगे और नई सारी जो है वो तारे मारे लगेंगी वापडा की, और ये सारी चीजें। ये 3-4 वजूहात हैं जिनकी वजह से हमें टनल बनानी पड़ी है, और टनल की वजह से जो 350 मीटर के दरमियान में जो हमें एक्विजिशन करनी पड़ रही है वो नागुज़ीर है, और इसलिए ये सारी यहाँ जो स्टेशन का एक्सेस होगा वो भी इसी तरह से होगा कि ये तो स्टेशन के दरमियान से नीचे उतर जाएगी सीढ़ियाँ, और ऊपर यहाँ एलिवेटर भी होगा। ये वाली जो साइड है, जो दूसरी साइड है जो रेलवे लाइन वाली साइड है, जाहिर है वहां से भी लोगों को नीचे उतारना है ऊपर, तो इस साइड पे फिर ये ब्रिज की दूसरी साइड पे भी यहाँ पे ये होगा, और ये इन पाइल्स की वजह से हमें ये डबल डाउन नीचे जाना पड़ रहा है। यहाँ पे अगर हम सिंगल डाउन है तो ये हम डबल डाउन हम नीचे जाएंगे, और फिर लोग यहाँ से आएंगे और फिर यहाँ से स्टेशन पे एक्सेस करेंगे। इस वजह से हमने प्रपोज किया है नेस्पा के साथ कि यहाँ पे एलिवेटर भी होगा, लेकिन ये चूंकि सीढ़ियाँ बहुत ज्यादा बन जाएंगी तो यहाँ पे फिर एस्केलेटर भी लगेगा, क्योंकि एस्केलेटर जो है वो जरा स्पीड से पैसेंजर्स को ऊपर नीचे करता है, तो वो एलिवेटर के साथ साथ यहाँ पे फिर एस्केलेटर भी यहाँ पे लगेगा। यहाँ पे एक वजह मैं गुजारिश कर लूँ कि बहुत सारी बातें होती हैं कि जी हम ये दूसरी साइड पे क्यों नहीं चले गए, रेलवे लाइन वाली साइड पे क्यों नहीं चले गए, वो भी हमने कंसिडर किया। मैं आपको कह रहा हूं कि आप जो चीज सोचेंगे ना कि जी ये हो सकता था, वो हमने उस पे 6 महीने 4 महीने हमने लगाए उन चीजों को करने के लिए। देखिए दूसरी साइड पे मसला ये था, कुछ जगहों पे आप देखें ये टनल जो है इसने तो थ्रू आउट चलना है ना जी, ये तो 2.5 किलोमीटर थ्रू आउट चलेगी, बीच में ब्रेक तो नहीं है। जब आप ब्रिज की दूसरी साइड पे रेलवे लाइन वाली साइड पे जाते हैं तो कुछ पोर्शन ऐसा है जहां पे आपके जो पिलर्स है ना वो रोड की इस साइड पे भी है। अगर कभी आपको मौका हो तो आप देखिएगा, गुजरते हुए आपने ध्यान नहीं दिया होगा, लेकिन सेंटर पिलर के बाद जिसको कैंटिलीवर कहते हैं, वो कुछ पिलर्स उसकी इस साइड पे भी हैं, रोड की इस साइड पे भी। उन पिलर्स के नीचे भी यही सारा मामला होगा, ठीक है जी।
تو ہم وہ پورشن ہم نہیں کھود سکتے، نمبر 1۔ دوسرا، ہم جب ریلوے والوں کے پاس گئے، وہ بالکل ریلوے لائن کچھ جگہوں پہ بالکل ساتھ سے گزر رہی ہے، تو ریلوے لائن والوں نے ہمیں یہ کہا کہ ہم نے ML1 کے تحت اس کی اپ گریڈیشن اور ایکسپینشن کرنی ہے۔ جو سی پیک میں جو ML1 مین لائن 1 کا جو پروجیکٹ ہے نا، ریلوے کا ایک بڑا پروجیکٹ ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو اس سائٹ پہ اپنی جگہ 1 فٹ بھی نہیں دے سکتے، چونکہ ہم نے یہاں مین لائن کی ایکسپینشن کرنی ہے، اور کل کو کیا ہوگی وہ آج آپ ٹنل بنا کے چلے جائیں گے، کل کو وہ ہمارے لیے مصیبت آ جائے گی۔ ریلوے لائن کو ہم شفٹ کر نہیں سکتے، کہ ریلوے لائن ایسی تو نہیں ہے کہ وہاں ایک موڑ بنا دیں گے تو یوں کر کے دوبارہ آگے سے شروع کر دیں گے، وہ تو 2 کلومیٹر پیچھے سے شروع کرنی پڑتی ہے اگر ریلوے لائن کو کوئی لوپ دینا ہے یا جو کچھ بھی کرنا ہے۔ تو وہاں بھی ہمیں یہ کنسٹرینٹ تھی، ایک بات تھی کہ پھر ہم اس سائٹ پہ نہیں جا سکتے تھے، اور ہم نے پھر اسی سائٹ پہ اس کو ڈیزائن کیا، اور یہ اس طرح یہ ٹنل بننے جا رہی ہے انشاءاللہ۔ نیکسٹ، یہ دونوں ڈیپوز ہیں، میں آپ کو لے آؤٹ دکھا دیتا ہوں کہ ڈیپو کس طرح ہوں گے۔ اچھا جی، یہ ہمارا گکھڑ والا ڈیپو ہے جی۔ یہ جو جس میں انڈر پاس کی بات کر رہا تھا نا جی، وہ یہ انڈر پاس ہوگا جو یہاں مین روڈ چل رہی ہوگی، اور اس مین روڈ کے سینٹر میں ہم ہوں گے، اور سینٹر سے ہم یہیں سے نیچے ہوتے ہوتے اس انڈر آ جائیں گے، اور یہاں سے آ کے ہماری بس اسٹیشن پہ نکل آئے گی، ڈیپو پہ نکل آئے گی۔ یہ رات کو یہ ساری بسیں یہاں پہ پارک ہوں گی، ہر ایک کے آگے ان کا چارجنگ اسٹیشن ہوگا۔ یہ جو ہے SRT جو لمبی والی بسز ہیں، جو 4 ٹائر بیس ٹرانس میں کہہ رہا ہوں، ان کی پارکنگ علیحدہ ہے، چونکہ ان کو جگہ زیادہ چاہیے۔ ان کے جو ہے یہیں پہ الیکٹرک روم ہوگا، یہیں پہ ان کا واشنگ ایریا ہوگا، یہیں پہ ان کا مینٹیننس شیڈ ہوگا، یہ ڈرائیور ریسٹ ایریا ہے۔ تو یہ سارا یہ گکھڑ ڈیپو ہے۔ احمد آباد میں 1-2 چیز انکریز ہے، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، باقی سارا کچھ وہی ہے۔ یہاں پہ بھی یہ ہے کہ اگر آپ یہاں سے ٹورڈ احمد آباد جائیں تو ہم سینٹر میں جا رہے ہوں گے، اور پھر ہم تھرو انڈر پاس یہ ڈیپو میں جائیں گے، ابھی آپ کو بنتا ہوا نظر بھی آ رہا ہوگا، تو ہم یہ ڈیپو میں انٹر ہو جائیں گے۔ اسی طرح یہ بسز ہوں گی، یہاں بھی سارا واشنگ بیز، مینٹیننس شیڈ سب کچھ ہوگا۔ یہ جو آپ پنک کلر کی بلڈنگ دیکھ رہے ہیں، یہ ہے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر۔ یہ جب بن جائے گا، جیسے لاہور میں عرفہ کریم سینٹر میں لاہور کا جو آرنج لائن کا اور گرین لائن کا جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہے، وہ یہاں پہ ایس ڈیپو میں یہ بلڈنگ جو ہے وہ اس وقت بننی شروع ہو گئی ہے، وہ یہاں پہ اس کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہوگا، جہاں سے پورا آپریشن جو ہے اس کا مانیٹر ہوگا اور کنٹرول ہوگا۔ تھرو آؤٹ کیمراز ہوں گے، ہر فٹ جو ہے وہ کورڈ ہوگا، ہر کلومیٹر کورڈ ہوگا۔ بس کے اندر بھی کیمراز ہیں، وہ بھی دیکھ رہے ہوں گے کمانڈ اینڈ کنٹرول والے بیٹھ کے، ہر چیز مانیٹر ہوتی ہے یہاں پہ۔ دوسرا یہ جو یلو میں ہے، یہ ڈرائیور ریسٹ ایریا ہے، اور یہ جو ہے جو آپریٹر آئے گا اس پورے سسٹم کو چلانے کے لیے، وہ اس کے یہ آفیسز وغیرہ کے لیے جگہ یہاں پہ بنائی گئی ہے۔ تو یہ احمد آباد ڈیپو کا لے آؤٹ ہے۔ نیکسٹ، یہ میں نے آپ سے گزارش کر دی، یہ جو ٹنل سیکشن ہے، انڈر پاسز ہیں، سیالکوٹ موڑ والا، یہ جو 2 ڈیپوز ہیں، تو یہ تقریباً یہ ٹوٹل یہ 10 بنتی ہیں۔ اچھا، یہ اب 10 بن جائیں گی، لیکن اب میں آپ کو کہوں گا کہ ٹوٹل جو ہے وہ 12 ہوں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 2 آلریڈی NHA کے انڈر پاسز ایگزسٹ کرتے ہیں اس روٹ پہ۔ اگر ہم احمد آباد کی طرف جائیں تو وہ گاڑیوں والا ایک شیلو انڈر پاس ہے، جو اگر ادھر سے ایکسپریس وے سے آئیں تو اگر شہر کی طرف آنا ہے تو وہ لے کے آپ آتے ہیں۔ اب جب ہم سینٹر میں اپنی میٹرو بس بنائیں گے اور سائڈوں پہ روڈ بنے گی، اس کے باہر انڈر پاس جائے گا، تو وہ بھی ہم نیا بنا کے جائیں گے پھر۔ اور دوسرا جو انڈر پاس ہے، وہ اگر گکھڑ کی سائڈ پہ جائیں تو وہ پیڈسٹرین انڈر پاس ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے موٹر سائیکل کی بھی پروویژن رکھی ہوئی ہے، وہ بھی اسی طرح سارا ڈیمیج ہوگا، اور وہ بھی ہم نیا بنا کے جائیں گے۔ تو ورچولی یہ 12 انڈر پاسز ہوں گے، 10 ہمارے اپنے پروجیکٹ کے حوالے سے، اور 2 جو NHA کے ایگزسٹ کر رہے ہیں جو ڈیمیج ہوں گے، وہ ہم دوبارہ سے بنا کے جائیں گے۔ آگے چلیں، نیکسٹ۔ اچھا جی، یہ کچھ اس طرح کی شکل ہوگی انڈر ٹنل کی۔ یہ ہم گکھڑ کی سائڈ سے اگر آ رہے ہیں تو یہ ہمارا اسٹیشن ہے جی، جنرل بس سٹینڈ والا، یہ والا۔ اس سے آگے ہمارا یہ جو بلو میں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ریمپ ہوگا، یہاں سے بس جو ہے وہ نیچے جانا شروع ہو جائے گی۔ یہ جو آپ سبز میں دیکھ رہے ہیں گرین لائن، یہ اس وقت جو فلائی اوور ہے، برج ہے، یہ وہ ہے۔ تو ہم یہ اس سے نیچے جاتے ہوئے ہم یہ جو آپ یہ کلر دیکھ رہے ہیں، یہ ساری ٹنل ہے۔ پھر ہم برج کے رائٹ سائڈ پہ ہوتے ہوئے اگر ہم گکھڑ سے آ رہے ہیں تو یہ ساری ٹنل ہے۔ یہ جو جگہ تھوڑی سی آپ کو چوڑی نظر آ رہی ہے، یہ اسٹیشن ہے، یہاں پہ گوندلا والا اسٹیشن ہوگا ایک، آگے چلتے جائیں، یہ اسی طرح اوپر برج چل رہا ہے، نیچے ہماری یہ ٹنل چل رہی ہے۔
ये हमारा दूसरा स्टेशन होगा जो शेरांवाला बाग स्टेशन है, जो हमने नया ऐड किया है यहाँ पे। इसको आगे चलें, यहां से फिर निकल जहां ब्रिज खत्म होता है वहां से फिर हम वापस ये थ्रू अंडरपास ही हम नीचे आ जाएंगे टनल, और ये जो ब्लू से यहां से निकल के फिर अगला हमारा स्टेशन शेखुपुरा मोड़ है, यहां से हम दोबारा अपने सेंटर कॉरिडोर में आ जाएंगे यहाँ पे। नेक्स्ट, ये हो गई बात। नेक्स्ट ये यू टर्न्स का भी मैंने आपसे गुजारिश कर दी है कि जो हमारे अंडरपासेस बन रहे हैं, तो ये सारे जो आपके यू टर्न्स हैं, ये मैं ये तो नहीं कह सकता कि खत्म हो जाएंगे, क्योंकि यू टर्न्स तो ट्रैफिक के लिए रहेंगे, हम इन सब के नीचे से गुजर जाएंगे। नेक्स्ट ये वो अंडरपासेस हैं जी जो हम बना रहे हैं, इनकी जगह लोकेशन भी लिखी हुई है, और इनकी ये जो 2 लेन का होगा या नीचे वाला सियालकोट वाला 5 लेन का होगा, ये वो अंडरपासेस है। नेक्स्ट, नहीं बस के लिए हमारी बस सेंटर में आ रही है ना जी। यू टर्न ऊपर से होंगे ना जी, ऊपर से होंगे। पहले ये था कि हमारी बस जो है वो यू टर्न पे आके रुकेगी, ट्रैफिक गुजरेगी या ट्रैफिक रुकेगी, हमारी बस गुजरेगी। उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए अब हमने 6-7 नए अंडरपास हैं जो हम नीचे से गुजर जाएंगे, वो रुकेगी नहीं वहाँ पे, ना ट्रैफिक रुकेगी ना सिग्नल लगेगा। जी सिग्नल कर लीजिए जरा 1 मिनट। नेक्स्ट, ये सारी वो उनकी जगह हैं जहाँ जहाँ पे ये अंडरपासेस बनने हैं। नेक्स्ट, आगे चलते जाए। ये वो है जो सियालकोट वाला है पीछे, ये वाला ये येलो में आप देख रहे हैं, ये हमारा अपना अंडरपास होगा, और ये जो ये कलर है ये 3 लेन का जो मिक्स ट्रैफिक का जो मैंने कहा कि ये अंडरपास होगा। नेक्स्ट, ये चांदा किला वाला जो हमने प्रपोज किया हुआ और इस वक्त काम वहां पे जारी है। नेक्स्ट, ये जैसे मैंने गुजारिश की कि जो हमारे अंडरपासेस पे जो डेपोज पे जो अंडरपासेस है वो इस तरह से हैं कि ये मेन कॉरिडोर में आएंगे और नीचे होते हुए एंटर हो जाएंगे। नेक्स्ट, ये इसी तरह अहमदाबाद वाला भी है। नेक्स्ट, ये मैंने आपसे गुजारिश कर दी है कि 22 किलोमीटर पहले सर्विस रोड है, 13 किलोमीटर हम और ऐड कर रहे हैं, तो ये अब टोटल तकरीबन 35 किलोमीटर की ये सर्विस रोड हो जाएंगी दोनों साइडों। नेक्स्ट, ये है जी जो पीछे करें जरा, ये जो ग्रीन है जी, ये सर्विस रोड है जो 13 किलोमीटर की हम नई ऐड कर रहे हैं शहर के एरिया में। ये 6.5 किलोमीटर दोनों साइडों पे ये ग्रीन में हम, जहां पहले सर्विस रोड एग्जिस्ट नहीं करती, यहां पे हम ये ग्रीन ऐड कर रहे हैं। ये पोर्शन है ब्लू वाला जहां पे सर्विस रोड एग्जिस्ट करती है, जिसको हमने बना के जाना है नया, और ये जो पर्पल है इसमें अभी सर्विस रोड नहीं है। नेक्स्ट, ये हो गई बात, ये भी बात हो गई। नेक्स्ट, आगे ये स्टेशंस की कुछ पिक्चर्स है, मैं आपको वो दिखा दूंगा, एक हमारे पास छोटी सी वीडियो बनी हुई है। नेक्स्ट, ये है जी जो मैं बात कर रहा था आपसे थोड़ा सा, ये यहाँ से ये स्टेशंस की एंट्रेंसेज होंगी दोनों साइडों पे, यहाँ से एंटर होंगे या निकलेंगे ये, और यहाँ ये स्टेशन की फिर एंट्रेंस एग्जिट है, ये एलिवेटर्स लगे होंगे, ये सारी चीज़। नेक्स्ट, नहीं नजर आ जाएगी। ये हमने एक छोटी सी 2 मिनट की एक वीडियो बनाई हुई है, उससे आपको बहुत अंदाजा हो जाएगा कि ये प्रोजेक्ट किस तरह से जब एंड होगा तो ये कैसे ये ऑपरेट करेगा, कैसे फंक्शनल होगा ये। ये हमारे डेपोज होंगे जी इस तरह से, और हर जगह के ऊपर वो लिखा हुआ है, अगर आप पढ़ सकें कि ये कौन सी जगह होगी, बस शेड होंगे, बिल्डिंग कौन सी होगी। ये वो अंडरपास होगा जी जो बाहर से आके हमारे डेपो में आ जाएगा। बस अब निकल रही है शेड में से, और हमारा सोलर होगा, स्टेशन सारे हमारे सोलर होंगे और डेपो सारे हमारे सोलर होंगे।
یہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کی بلڈنگ ہوگی. یہ جو بس کا آپریٹر ہوگا اس کے آفیسز وغیرہ ہوں گے اور یہ ڈرائیور ریسٹ ایریا ہوگا. اب یہ بس جو ہے وہ انڈر پاس سے باہر جا رہی ہے سڑک کے اوپر نکلنے کے لیے. وہ باہر سے آ بھی رہی ہے. ابھی انڈر پاس سے بس ہماری باہر جا رہی ہے. یہ اب نکل کے سینٹر میں آ گئی ہے روڈ پہ اور دونوں سائڈوں پہ ٹریفک چل رہی ہے اور باقی چیزیں. یہ جہاں اسٹیشن آ جائیں گے وہاں پہ ذرا کھلی ہو جائے گی. یہ انٹرنس ہوگی, سائڈوں سے جو انٹرنس ہوگی. سامنے آپ کو ایلیویٹر نظر آ رہی ہے یہ والی. یہ ہر اسٹیشن کے نیچے اس طرح کی جگہ ہوگی. سیدھا جانا ہے سیدھا چلے جائیں گے, دوسری سائڈ پہ نکل آئیں گے, اسٹیشن کے لیے درمیان سے اوپر چلے جائیں گے. جی بالکل تھرو آؤٹ جانا تو ہوگا, چلے جائیں. جی بالکل. یہ یو ٹرن جیسے آج کل وہ پروٹیکٹڈ یو ٹرنس کا ہے طریقہ کار, تو اب جہاں پہ یہ یو ٹرن رہ جائیں گے وہ پھر اس طرح سے پروٹیکٹڈ. ان کے سگنلز لگے ہوں گے یہاں پہ, یہ آپ دیکھیں سگنلز ہیں ان کے ساتھ. نہیں ایک منٹ رکیے گا ذرا, ابھی سر نے بھی ایک سلائڈ چلا دیں بے شک. کتنے کی ہے, 2-3 منٹ کی؟ ٹھیک. یہ سر ہم ہر ہفتے ایک ڈرون ویڈیو بناتے ہیں اپنے پروجیکٹ کی پروگریس دیکھنے کے لیے. ویسے تو ظاہر ہے آن گراؤنڈ بھی پروگریس دیکھتے ہیں, لیکن یہ ایک ڈرون بنتی ہے اینڈ ٹو اینڈ کہ اس پہ بھی ذرا اندازہ ہو جائے کہ کیا کام ہو رہا ہے اور کتنا کام ہو گیا ہے کہاں پہ. کیپٹن زاہد سعید صاحب کو, جو کہ اس پروجیکٹ کے پی ڈی بھی ہیں, اور مجھے بھی بلایا. تو ظاہر ہے اس شہر کا ایک بہت اہم پروجیکٹ ہے, تو اس کے حوالے سے آپ لوگوں کے جو کنسرنز ہیں ان کو ایڈریس کرنا ہمارا بھی, اور جو ہمارے اس وقت ٹیم یہاں کام کر رہی ہے ان کا کنسرن ہے کہ ہمیں وہ چیزیں بھی ساری ایڈریس کرنی چاہیے. پی ڈی صاحب نے بہت ڈیٹیل میں آپ کو پورا یہ پروجیکٹ جو ہے وہ اس تھوڑے سے وقت میں ایکسپلین کر دیا. یہ میں آپ کو جسٹ بتانا چاہوں گا کہ اس کی پلاننگ اور اس کی ڈیزائن سارا انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پہ ہوا ہے, اور انشاءاللہ یہ جو میٹرو بنی ہے لاہور کی اور پنڈی کی, یہ ان سے بہتر پروجیکٹ ہوگا. اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا ایک پروجیکٹ آ رہا ہے. جب میٹرو بن رہی تھی اسلام آباد اور پنڈی میں, اس وقت میری اتفاق سے وہیں پوسٹنگ تھی, اسلام آباد ایڈمنسٹریشن میں تھا میں, سر اس وقت پی ڈی تھے. تو ہم تقریباً 1 سال 1.5 سال وہاں بڑا سفر ہوئے, سڑکیں ٹوٹی ہوئی تھی,
ٹریفک کی ڈائیورشن. مگر اب آج اگر آپ وہاں جا کے دیکھیں, اسی طریقے سے لاہور میں جب بن رہی تھی میٹرو تو ڈیفینیٹلی لوگ تنگ ہوئے اور بڑے لوگوں کے اعتراضات بھی تھے کہ اس پروجیکٹ کی ضرورت ہے یا نہیں. مگر کمپلیٹ ہونے کے بعد آپ دیکھیں گے, یہ صرف میں نے آپ کو ایک سلائڈ دکھانی ہے کہ یہ وہ کام ہے جو آپ کو نظر نہیں آ رہا ہوگا. اب آپ سڑک سے گزرتے ہوں گے تو آپ کو وہاں سڑک کے اوپر جو کام نظر آتا ہے, اس کے علاوہ یہ وہ کام ہے جس کے بغیر یہ میٹرو بن نہیں سکتی تھی. تو پچھلے 2 مہینے میں ہم نے مثلا گیپکو کے جو پولز شفٹ ہونے تھے وہ مئی میں 24% ہوئے تھے, اب ہم اس کو 65% پہ لے آئے ہیں. جو اس کے ساتھ ٹرانسفارمرز جس طرح ابھی سر بتا رہے تھے کہ 1% تھا, اس کو ہم 16% پہ لے آئے کیونکہ اس کے لیے شٹ ڈاؤنس چاہیے. ظاہر ہے ان 2-3 مہینوں میں ہم نے ان کو کہا ہوا ہے کہ گرمی ویسے ہی بہت زیادہ ہے, تو اگر یہ 8 گھنٹے کا ان کو شٹ ڈاؤن چاہیے ہوتا ہے یہ ٹرانسفارمر شفٹ کرنے کے لیے, تو وہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. وہ بہرحال ہم کوشش کر رہے ہیں جتنا میکسیمم ہو سکتا ہے وہ ہم کریں. پولز جو ہیں وہ 3 سے 35% پہ چلے گئے ہیں, ٹھیک ہے. اور وابڈا نے جو ہمیں اس کی ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے وہ 31 اگست تک ہے. پہلے اس کی ڈیڈ لائن نومبر کی تھی, ہم نے ان کو 2 مہینے کم کروائے ہیں. اچھا, یہ اس کا ایک فائدہ ساتھ یہ بھی ہوگا, گیپکو کی ساری لائنز اپ گریڈ ہو جائیں گی. واسا جو ہے, واسا کا سسٹم اس کی کیپیسٹی انہینس ہو جائے گی. وہ 13% سے ہم 61% پہ لے آئے ہیں. ہر ہفتے ہم اس کی ریویو میٹنگ کر رہے ہیں. یہ سارے وہ ادارے ہیں جو گورنمنٹ کے ہیں اور جنہوں نے اپنا اپنا کام کرنا تھا, جن کا میٹرو کے ساتھ ڈائریکٹلی کوئی لنک نہیں ہے, تو وہ میں اپنی سپرویژن میں ان کو ویکلی بیسس پہ فالو اپ کر رہا ہوں. واسا کا تقریباً آپ دیکھیں گے کہ اگلے 1 ہفتے میں انشاءاللہ ان کا پورا جو کام ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا, اور یہ واسا کا پورا انفراسٹرکچر جو ہے یہ اپ گریڈ ہو جائے گا, ٹھیک ہے, جو کہ اس شہر کی اگلی 30-35 سال کی ریکوائرمنٹ جو ہے اس کو بآسانی پورا کر سکے گا. اس میں آپ کے مین ہول کورز ہیں, ڈرینز ہیں, وہ ساری بن رہی ہیں. پی ٹی سی ایل اپنا آن ٹریک ہے, ان کی کوئی اتنی خیر ضروری سروسز نہیں ہے. ایس این جے پی ایل بڑا امپورٹنٹ ہے. ایس این جے پی ایل کا بھی تقریباً 46% کام ہو گیا ہوا ہے. پھر ہماری سیف سٹی اتھارٹی ہے, یہ ان کے کیمراز وغیرہ لگے ہوئے ہیں, یہ بھی اب ایک شہر کی ضرورت بن گئی ہوئی ہے. انہوں نے بھی اپنا 77% کام کر دیا ہوا ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز تھی, یہاں پر 2,500-3 ہزار کے قریب درخت آ رہے تھے پی ایچ اے کے اور فارسٹ کے. ہم نے ان درختوں کو کاٹا نہیں ہے, ان درختوں کو ٹرانسپلانٹ کیا ہے. اور ٹرانسپلانٹ کرنے کے لیے لاہور سے بہت مہنگی اکوپمنٹ ٹرانسپلانٹر آتا ہے. وہ ہم نے ان سارے درختوں کو تقریباً اس میں سے 90% جو ہیں وہ ہم نے سکسیزفلی ٹرانسپلانٹ کیے ہیں. کچھ سفیدے کے تھے, وہ ان کی اس طرح سے ضرورت نہیں ہوتی. بٹ یہ ہے کہ یہ میں اپریشیٹ کرنا چاہوں گا ہماری ٹیم پی ڈی صاحب کو بھی کہ انہوں نے بھی ہمیں اس میں سپورٹ کیا. اور ہم نے وہ سارے درخت, کیونکہ ایک درخت کو لگنے میں 25-30-35 سال تک لگتے ہیں, تو اس کو ٹرانسپلانٹ ہم نے جو کیا ہے, میں سمجھتا ہوں اس پروجیکٹ کی ایک بہت اچھی ایک سکسیس ہے. اور اس کے بعد این ٹی سی ہے, یہ اس کی تقریباً تمام جو ہے وہ سروسز پوری ہو گئی ہیں. تو یہ وہ بیک گراؤنڈ ہے جس میں آپ کو یہ سارا کام نظر نہیں آ رہا ہوگا, مگر ہم یہ سارا کام جو ہے پچھلے 2 مہینوں میں ہم نے تقریباً اس کی پیس 2 گنا 3 گنا زیادہ کی ہے, تاکہ پروجیکٹ کی جو ٹائم لائنز ہیں ان کو ہم میٹ کر سکیں. تو میرے خیال اب اگر کوئی کوشچنز وغیرہ ہیں تو جسٹ ٹو اس بات کو تھوڑا سا کہ جو آپ کو کام کبھی کبھی ایسا لگ رہا ہوگا کہ کام سلو ہو گیا ہے, وہ ان چیزوں کی وجہ سے تھا کہ کوئی کانٹریکٹر کہتا ہے کہ مجھے چال دیں, اور چال اگر پول شفٹ ہو گئے ہیں اور درخت شفٹ نہیں ہوئے تو وہ چال بنتی نہیں. اور یہ درختوں کی جو نئی پالیسی آ گئی ہے, اور وہ ہم نے پروجیکٹ شروع کیا اور مارچ 2026 میں نئی پالیسی آ گئی کہ کٹ کوئی نہیں سکتا, اس کو آپ نے شفٹ کرنا ہے, اور جہاں شفٹ کرنا ہے اس کو 3 سال تک آپ نے مانیٹر کرنا ہے کہ وہ درخت چلا ہے کہ نہیں چلا. تو یہ ہائی کورٹ کی ڈائریکشنز ہیں اور گورنمنٹ نے نئے ریگولیشنز بنائے ہیں. تو یہ سلو کام ہے, اس طرح نہیں ہے کہ پٹیا تے سٹ دیتا تے کر دیتا. اب وہ اب آپ دیکھیں کہ میرے پاس ایک چھوٹی سی ویڈیو بھی ہے, لیکن ٹائم بہت زیادہ ہو جائے گا, کہ پہلے وہ اس کی جڑیں سائڈوں سے کاٹ کے اس کی چکی بناتے ہیں. پھر وہ آج کل گرمی زیادہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ 4 دن اس کو پانی لگاتے ہیں وہاں پہ تاکہ اس کا موئسچر برقرار. 5ویں دن اس کو وہاں کرین سے پھر اس کو شفٹ کرتے ہیں. پھر جہاں پہلے کھڈا ڈالا ہوتا ہے اس میں کھاد شاد ڈالی ہوتی ہے, پانی ڈالا ہوتا ہے, وہاں جا کے پھر اس کو دوبارہ سے پلانٹ کرتے ہیں. تو اس لیے ان چیزوں میں تھوڑا سا ٹائم لگا, لیکن کمشنر صاحب نے چونکہ بہت کنٹینیوسلی اس کو ہر ہفتے اس کو مانیٹر کیا, تو اس میں یہ جیسے فگرز بتا رہے ہیں اس میں بہت تیزی آئی ہے. انشاءاللہ اب وہ جو کانٹریکٹر چال مانگتا ہے اس کو بہت سارے ایریاز میں اب وہ ایریا مل گیا ہے جہاں پہ درخت بھی شفٹ ہو گئے ہیں اور پولز بھی شفٹ ہو گئے ہیں, تو اب کام میں تیزی آئے گی انشاءاللہ. جی ہاؤس اوپن ہے, لیکن کائنڈلی 1 by 1 ہم ایک ریسپیکٹیبل وے میں بات شروع کریں گے. میرا خیال ہے سر نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا, کمشنر صاحب نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا.
तो 1 by 1 कर लेते हैं. आफाक यूसुफ प्लीज. देखें जी, एज फार एज द नीड असेसमेंट इज कंसर्न, तो हर जो मेगा प्रोजेक्ट होता है उसकी पहले कोई फिजिबिलिटी बनती है, ठीक है जी. और जैसे मैंने शुरू में गुजारिश की थी, आप शायद थोड़ा सा लेट आए थे, कि ये हर बड़े शहर में अब ये मास ट्रांजिट सिस्टम की ज़रूरत है. ऑलरेडी बड़े शहर कौन से हैं? लाहौर है, रावलपिंडी है, मुल्तान है, इनमें ऑलरेडी बन चुका हुआ है. गुजरांवाला में शुरू है, फैसलाबाद में भी महीना डेढ़ पहले शुरू हो गया है. चीफ मिनिस्टर साहिबा ने ये कहा है कि अगले 2-3 शहर की फिजिबिलिटीज बनाएं कि जो बड़े शहर हैं जिस तरह से भी वहाँ. सो एक मास ट्रांजिट सिस्टम की, पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम की एक ज़रूरत तो हर बड़े शहर में है. आबादियाँ बढ़ रही हैं, ट्रांसपोर्टेशन बढ़ रही है. ट्रांसपोर्टेशन क्या बढ़ रही है? मोटरसाइकिलें बढ़ रही हैं, रिक्शे बढ़ रहे हैं, चिंची बढ़ रही हैं. इसकी वजह से जो खराबियाँ ट्रैफिक मैनेजमेंट में या एनवायरनमेंट में जो सारी चीज़ें आ रही हैं वो हमें अपेरेंटली नहीं नज़र आती हैं, लेकिन एक अचानक स्मोक आ जाती है तो हम सारे एयर क्वालिटी इंडेक्स देखना शुरू कर देते हैं और दुनिया से कंपेयर करना शुरू कर देते हैं. तो ये सारी वजूहात हैं जिसके तहत ये गवर्नमेंट की कुछ प्रायोरिटीज़ हैं कि जी क्या डेवलपमेंट प्रोफाइल उन्होंने इस सूबे के लिए क्या सोचा हुआ है, वो सारी चीज़ें. 1 साल से इसकी फिजिबिलिटी बन रही है और हम तो बिल्कुल एंड पे आए हैं ना. मैं तो उस वक्त इंडक्ट हुआ जब एग्जीक्यूट हुआ है प्रोजेक्ट. कमिश्नर साहब उससे भी बाद आए हैं. तो अब हमसे ये सवाल पूछा जाना कि जी क्या इस प्रोजेक्ट की ज़रूरत थी कि नहीं थी, मेरा ख्याल है वो सवाल हमसे बनता नहीं है. ठीक है नहीं, बट वो मैं कह रहा हूँ ना कि कमिश्नर साहब तो उसके बाद तो गवर्नमेंट की अगर कोई प्रायोरिटीज़ हैं कोई मेगा प्रोजेक्ट्स के हवाले से, शहरों की बेहतरी के हवाले से, तो मेरा ख्याल है कि अब देखें ये तो एक है ना, आपको सेंट्रल लाइन नज़र आएगी, इसके साथ इसके 6 फीडर रूट्स अप्रूव हुए हैं. देयर विल बी 6 फीडर रूट्स जहाँ पे ये बाकी इलेक्ट्रिक बसेस चलेंगी और वो शहर के मुख्तलिफ इलाकों से वो पैसेंजर्स को यहाँ पे लेके आएंगी. अगर फ़र्ज़ करें किसी को वो चांदा किला पे कोई रूट टर्मिनेट होगा या ओरिजिनेट होगा, कोई गोंदला वाला पे होगा, कोई अजीज़ चौक पे होगा, तो शहर के मुख्तलिफ एरियाज में भी ये बसेस चल रही होंगी जो फीडर रूट्स जिनको कहा जाता है. लाहौर में भी जैसे आप देखें जो रेड बसेस हैं वो फीडर रूट्स के तौर पे पूरे शहर में चलती हैं, लोगों को सहूलत होती है और ट्रांसपोर्टेशन की, और लोगों ने अगर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाना होता है तो वो वहाँ उसको इस्तेमाल करते हैं, उनको सहूलत है. मैं पहले इस पर रिस्पॉन्ड कर दूं. जिस तरह सर ने कहा, देखिए बात ही है कि तकरीबन ये 65 या 70 लाख आपकी आबादी है डिफरेंट उसमें, तो इट्स अ मेगा सिटी. और जितनी दुनिया के मेगा सिटीज़ हैं, बल्कि जहाँ 3-3 मिलियन की आबादी है, वहाँ पर इट इज़ अ नेसेसिटी. इट इज़ नॉट अ लग्जरी या कोई कंफर्ट नहीं है, ये एक नेसेसिटी बन चुकी हुई है. जितना फुटफॉल है तो इस आबादी के ऊपर मेरे ख्याल से जितना ट्रैफिक फ्लो है और जिस तरह एक इंटीग्रेटेड सिस्टम है, ये सिर्फ आपको ये अगर लग रहा है कि ये जीटी रोड के ऊपर ही या उसके अलॉन्ग साइड चल रही है, इसके 6 फीडर रूट्स हैं जो कि पूरे शहर को आपस में, क्योंकि ये शहर की एक्सपेंशन आपके जीटी रोड के अलॉन्ग दोनों साइड्स पे ही है ना, तो 6 फीडर रूट्स पूरे शहर को आपस में कनेक्ट करेंगे और लोअर मिडिल क्लास सारे लोग, एक गरीब आदमी भी इस पे एक बड़ी कंफर्टेबल और बाइज़र तरीके से सफ़र कर सकेगा. सो मेरा ख्याल है अगर आप अपनी पॉपुलेशन का ही देख लें और जितना यहाँ फुटफॉल है तो जो ग्रोइंग है. एक सवाल और है आपसे जी प्लीज. वो ये है कि हम लोगों को क्या यू हैव एनी मास्टर प्लान फॉर गुजरांवाला? बिकॉज होता है ऐसा है कि देखिए आप लोग की भी मेहनत है, ऑन द अदर साइड टैक्स पेयर मनी है ऑल्सो. पहले अप्रूव हुए यू टर्न के लिए सिग्नल भी बनेगा बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट का, वो अभी मुकम्मल नहीं हुआ था कोई नया प्रोजेक्ट का, लेकिन उसके लिए भी 4 अरब रुपए मुख्तस किए गए. अब एक और प्रोजेक्ट आ गया, क्या अभी भी हमारे पास कोई मास्टर प्लान है? उसको आप बिल्कुल डेवलपमेंट करेंगे, इवेंचुअली सारे के सारे रेजिडेंट्स का फायदा है, लेकिन उसका कोई तरीकाकार बना होना चाहिए. आप एक प्लान बना के उसके मुताबिक उसी पार्ट्स के अंदर इंस्टॉलमेंट्स के अंदर कि अभी ये पहले फेज में ये प्रोजेक्ट आएगा, सेकंड फेज में ये प्रोजेक्ट आएगा. आई थिंक वी आर वेस्टिंग मनी एंड टाइम, और उससे प्रॉब्लम कितनी आ जाती है. जी प्लीज. जी मैं नेस्पाक से हूँ. आपका पहला सवाल था कि इसकी कोई फिजिबिलिटी या कुछ ऐसा हुआ है. 2024 से इसकी फिजिबिलिटी चल रही है. पूरा गुजरांवाला का मॉडल है, एक इंटरसेक्शन का ट्रैफिक काउंट हमारे पास मौजूद है. उसके बाद जाके हमने 6 लाइंस प्रपोज की और उस पर द मैक्सिमम राइडरशिप इसी लाइन के ऊपर आई है जो कि 52,000 से ज़्यादा है, और ये क्वालिफाई किया है तो हमने इसको प्रपोज किया. जहाँ तक बात आई कि जो पिछला वो 4 अरब की जो स्कीम थी
اس کے جو فنڈز تھے وہ ٹرانسفر کر دیے گئے PMA کو, اور ان کا کام وہیں روک دیا گیا, اور ان کے کام کو ہم نے ٹیک اپ کر دیا گیا. ہم نے کوئی ایسا ان کا یوٹرنز نہیں ہے جو ہم ڈیمولش کر رہے ہیں یا اس کو ہم ختم کر رہے ہیں, اسی اسکیم کو ہم آگے لے کے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی اسکیم ہے 2026 سے 28 میں اس نے ہونا ہے, جو لاہور سے لے کے گجرانوالہ تک NHA کی جو روڈ ہے اس کی ایکسٹینشن, وہ بھی پہلے جو 6 کلومیٹر ہیں جو ایمن آباد سے لے کے چندہ قلعہ تک ہے, ہم نے وہ بھی اس کے اندر انکلوڈ کر لیا ہوا ہے. ان کا بھی ڈیزائن ہم نے ان کوآرڈینیشن کے ساتھ اس کے اندر شامل کر لیا ہوا ہے. ایسے نہیں ہے کہ ایک پلان آیا اور ہم نے بنایا اور ہم چلے گئے. ہم نے تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی اس کو بنایا ہے. ایون کہ جو یو ٹرنز ہمارے NHA زون میں بھی ہیں, فیوچر میں اگر ہمیں وہاں پہ بھی انڈر پاس ریکوائرڈ ہوں گے وداؤٹ اینی ڈسمینٹلنگ, اور وہ وہاں پہ انڈر پاس بھی بن جائیں گے. نہیں, وہ CNW ڈپارٹمنٹ کر رہا تھا. یس, دا ڈیزائن کنسلٹنٹ واز NESPAC. سر PND میں ہم تھے. PND میں جب اپروول ہوتی ہے, ایسے نہیں ہے کہ کوئی بھی پروجیکٹ ہم لے کے جائیں اور ایسے ہی اپروول ہو جاتی ہے. اس شہر میں, اس روڈ کے اوپر جو پہلے سے موجود جتنے بھی پروجیکٹس ہوتے ہیں وہ ڈسکس ہوتے ہیں. CNW ڈپارٹمنٹ آن بورڈ تھا, ہماری نمبر آف میٹنگز ہوئی, ہماری سیکٹری صاحب سے میٹنگ ہوئی, اینڈ PND میں پھر فائنل ہوا کہ ہم نے اس کو کیسے لے کے چلنا ہے. پروجیکٹس ہوتے ہیں وہ ظاہر ہے PC1 بنتا ہے, اس کی PC2 فیزیبلٹی کو کہتے ہیں. فیزیبلٹی بنی, اس کے بعد PC1 بنا. پچھلا جو آپ 4 بلین والا کہہ رہے ہیں وہ پروجیکٹ بھی PC1 بنا, PND نے اپروو کیا, CNW اس کی ایگزیکیوٹنگ ایجنسی تھی, NESPAC نے اس کو ڈیزائن کیا تھا, تو NESPAC ہی اس کو ٹیک اوور کر رہا ہے. تو میرا خیال ہے اس میں وہ پھر اس میں ڈاف ٹیل کر دیا انہوں نے اس میں. جی جی, مائک ذرا آگے کر مائک ذرا آگے کر لو. نہیں چاہتا. یہ دوسرے والا ہارون اپنا دے دو. ہاں, میرا کویشچن یہ تھا کہ جیسے کہ کل جو ہم نے پریزنٹیشن دیکھی ہے, بڑی خوبصورت, بڑا اچھا شہر کی ڈیولپمنٹ کے لیے, لیکن جیسے کاروباری حضرات میں بیٹھے ہوئے سارے, ہم چیمبر کے ممبر ہیں سارے, میں وائس چیئرمین ہوں, میں تاج ٹیلر سٹی گجرانوالہ کا, تو ہم سمجھتے ہیں کہ 4 فاٹک جو گجرانوالہ کے ہیں اس کے لیے ہمیں اس سائڈ پہ جو رہنے والے ہیں اس کی سخت اذیت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے بڑا بزنس ہب ہے یہ ہمارا سٹی جو ہے, جب اس کو آپ کلوز کریں گے, بند کریں گے, کیسے ہمیں اسیس دیں گے لوگوں کے لیے, کسٹمر کے لیے, عام لوگوں, تاکہ وہ بزنس جو ڈسٹرب نہ ہو. یہ میرا ایک کویشچن یہ ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جیسے کہ پہلے ہمارے گجرانوالہ میں تو ایک شمسی انڈر پاس ہے, ایک کچی پمپ والا ہے, اور جب بھی جو رین ہوتی ہے, بارش جب ہوتی ہے, اور اس کے ساتھ وہ فل پانی سے بھرے ہوتے ہیں, کیا اس کے لیے بھی کچھ انتظامات کیے گئے ہیں؟ یہ 2 چیزیں اس کے لیے جی دیکھیں, جب ہم یہ آئے نا پروجیکٹ شروع کرنے کے لیے, تو یہ انڈر پاس کی بات اس وقت سے ہو رہی ہے کہ جی یہ پھاٹک ہے اور پھاٹک ہے انڈر پاس ہے. دیکھیں, پہلا سوال تو میرا یہ ہوگا کہ آپ مجھے اس جگہ کو ذہن میں رکھ کے بتائیں کہ وہاں پہ انڈر پاس بن سکتا ہے. جگہ اویلیبل ہے انڈر پاس بننے کی؟ وہاں پہ کوئی جگہ اویلیبل نہیں ہے انڈر پاس بننے کی. اسی لیے جب یہ فلائی اوور بنایا گیا تھا تو وہ جو پھاٹک ہے سیالکوٹ موڑ والا, وہ فلائی اوور سے ہی اس کو اوپر سے لے جا کے دوسری سائڈ پہ اتارا گیا. اس وقت بھی تو بن سکتا تھا نا انڈر پاس. اس وقت کیوں یہ ہوا کہ جی فلائی اوور تو سیدھا چلا جاتا, نیچے انڈر پاس بن جاتا, یا اس سے پہلے فلائی اوور سے پہلے بھی اگر ہوتا, اگر وہاں پہ جگہ ہوتی تو پھر وہ بن سکتا تھا. نمبر 1. تو وہاں پہ اس وقت ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ انڈر پاس بن سکے. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ یہ ایک پروجیکٹ ہے, یہ میٹرو ماس ٹرانزٹ کا ایک پروجیکٹ ہے جو گورنمنٹ نے کنسیو کیا اور وہ بنایا. یہ پہلا اور آخری گجرانوالہ کے لیے پروجیکٹ نہیں ہے. اگر اور کوئی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ آپ کے سمجھ میں آتے ہیں یا شہر کی امپروومنٹ کے لیے, سر نے بھی جیسے کہا کہ اور بھی پروجیکٹس ایسے ہوں گے جو ڈیولپمنٹ کے لیے ہوں گے, تو وہ کنسیو کریں, ڈیمانڈ کریں, پبلک ریپرزینٹیٹیوز آپ کے وہاں لے کے جائیں, گورنمنٹ اپروو کرے گی. کوئی بھی چیز جس سے لوگوں کو کوئی سہولت پیدا ہوگی, اگر وہ پاسبل ہے اس پروجیکٹ کا, تو یہ کام تو چلتا رہے گا. ہم تو یہ پروجیکٹ کر کے چلے جائیں گے, ڈیولپمنٹ تو شہر کی چلتی رہنی ہے. پورا شہر ہے, پوری آبادی ہے. تو پھاٹک جو ہے ان کا کیا سولوشن ہو سکتا ہے, سوچیں. اگر کوئی ہو سکتا ہے تو اس پہ پروجیکٹ بنے گا اور وہ پروجیکٹ ایگزیکیوٹ ہو جائے گا. دیکھیں, ہم یہ بند کریں گے نا, یہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ تکلیف 6 مہینے کے لیے ہوگی, یہ تو میں کہہ رہا ہوں. اور یہ جو پورا 31 کلومیٹر کا پروجیکٹ ہے, تکلیف اس میں بھی ہے.
एक्चुअली सबसे बड़ा चैलेंज ही ये है कि शहर में जब आप इस तरह का मेगा प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट करते हैं तो उसमें ये मसाइल आते हैं. अगर मैं ये अहमदाबाद से आगे कर रहा हूँ ना ये प्रोजेक्ट, तो मुझे कोई इस तरह के मसले नहीं होंगे. दूसरा मसला ये है कि जब ठेकेदार, मैं कहता हूँ उसको कि तुमने 1 साल में या 8 महीने में इसको कंप्लीट करना है, वो मुझे कहता है कि मुझे बंद कर दें दोनों साइडें, और मैं अपनी पूरी लेबर, पूरी मशीनरी, डंपर शंपर लगा के आपको मैं इस टाइम में 1 साल में प्रोजेक्ट दे दूंगा. मैं उसको कहता हूं कि मैं तो नहीं तुम्हें बंद करने दूंगा. शहर है, इस पे दोनों साइडों पे ट्रैफिक भी चलनी है, लोगों के भी रास्ते हैं, कारोबार ने भी चलना है. तो फिर वो कहते हैं कि जी अच्छा एक साइड बंद कर दें. अब जब एक साइड बंद करेंगे तो ट्रैफिक ला महला उस साइड की भी दूसरी साइड पे शिफ्ट हो गई. अब अभी भी आप देखें कि जो दूसरी साइड पे ट्रैफिक शिफ्ट हुई है उसमें जो एक लेन है वो कारपेटेड रोड पे चल रही है, दूसरी जो है वो शोल्डर पे चल रही है. अब वो जो शोल्डर वाली है वो उस स्पीड से या उस तरह नहीं जा सकती जिस तरह वो कारपेट वाली रोड पे जा सकती है. हम उसको मेंटेन करने की कोशिश करते हैं, हम उसको वाटर स्प्रिंकलिंग भी करते हैं, सारा कुछ करते हैं, लेकिन ट्रैफिक मेरा ये पिछले 5 चल रही है, स्लो चल रही है, बिल्कुल स्लो चलेगी. लेकिन कोशिश हमारी यही है कि जितनी इनकन्वीनियंस कम से कम हो सके वो होनी है, लेकिन जितनी हम उसको कम कर सकें. और दूसरा ये कि जितनी जल्दी हम इस प्रोजेक्ट को करके यहाँ से निकलें ताकि सारी चीज़ें बहाल हो और ये चीज़ें जो हैं वो लोगों की जो तकलीफ है वो ख़त्म हो और चीज़ें बेहतर तरीके से सामने आ जाए. मैं गुजार देखें, इसके जो बनाने के 2 तरीके हैं टनल के. एक तरीका वो है कि हम पूरा खोद लें 2.5 किलोमीटर, पूरी खुदाई कर लें. जो हर तरीका है आमतौर पे ये ऐसे ही होता कि हम पूरा खोद लें 2.5 किलोमीटर और हम नीचे से कंक्रीट करना शुरू करें और फिर पहले फर्श उसका बनाएं, फिर दीवारें बनाएं, फिर उसकी छत डालें. हम यहाँ पे ये नोइंग कि ये इतना कंजेस्टेड इलाका है और 2.5 किलोमीटर बहुत लंबी लेंथ होती है, हम ये नहीं कर रहे. इसका तरीका हम कर ये रहे हैं कि हम दोनों साइडों पे पायल करेंगे. इसकी पायल से मुराद ये है, आप ये समझें कि अंडरग्राउंड पिलर होंगे, उसके रिग होगी, रिग पहले उसको बोर करेगी, उस पर केसिंग उतारी जाएगी, केसिंग के बाद उसका लोहे का जाल उतारा जाएगा, उसको कंक्रीट किया जाएगा. जो आपको नजर नहीं आ रहा होगा, मशीनरी आपको नजर आ रही होगी, लेकिन सारा कुछ ये अंडरग्राउंड हो रहा होगा. ये दोनों साइडों पे हो रहा होगा और ये तकरीबन 2.5 किलोमीटर में ये 4000 पाइल होनी है. 2.5 और 2.5 5 किलोमीटर हो गए ना जी, आप इसको इस तरह से देखें तो ये 5 किलोमीटर में तकरीबन 4000 पाइल होनी है जो हम एंड साइड से शुरू करेंगे काम को. ठीक है, ये जब पायल हमारे मुकम्मल हो जाएंगे हम इसके ऊपर स्लैब डाल देंगे, छत डाल देंगे. ठीक, उसके बाद हम नीचे से उसको साइड से एक्सकवेट करना शुरू करेंगे. तो वो प्रॉब्लम जो एक 6 महीने का वो जो मसला है कि जी हम खोद के और खुदा ना खाता बारिश हुई फिर असी 2 हफ्ते वास्ते बैठे हैं कि जी हम पानी भरे हैं, डी वाटरिंग पंप्स लगे हैं और पानी सारा निकल रहा है, ये वो चीज़ को अवॉइड करने के लिए हम ये पायल जो टेक्नोलॉजी है इस पे हम जा रहे हैं कि पहले दोनों साइडों पे पायल हो जाएंगे. अब मैं रोड चलती रहेगी लेकिन उस तरह से नहीं जिस तरह से अभी चल रही है, क्योंकि इवन जब हम पायल भी करेंगे, जब रिग भी चलेगी तो उसके साथ पानी भी निकलेगा, उसके साथ मिट्टी का स्लश भी निकलेगा, ये सारी चीजें निकलेंगी. कोशिश करेंगे कि जितना हम इसको कम से कम कर सकें, लेकिन वही इस तरह से चीज नहीं होगी जिस तरह से आज है. लेकिन इंशाल्लाह जब हम जाएंगे तो इससे भी बेहतर करके जाएंगे. जी ठीक है. देखिए, मैंने एक और अपनी टीम को मैंने कहा हुआ है, ये नेस्पाक वाले भी बैठे हैं, हमारे बाकी टीम भी बैठी है, अच्छा नहीं लगता. मैंने इनसे ये कहा है कि काम शुरू नहीं करना जब तक हर चीज टाई अप ना हो जाए, और जिस दिन काम शुरू करना है फिर 24 घंटे काम करना है कि जितनी जल्दी हम इसको कंप्लीट कर सकें, जितनी जल्दी ये जो तकलीफ आपने जिक्र किया, और ये होगी मैं भी समझता हूं. देखिए, इसी तकलीफ की वजह से हम ये चाहते थे कि ये ना बनानी पड़े. 4 महीने हमने इस चीज पे लगाए कि ये कोई और तरीका निकला, ये ना बनानी पड़े. लेकिन अरुण काइंडली रेपिटेशन नहीं है यार, काइंडली एक मेहरबानी कीजिएगा, जिस सवाल का जवाब मिल गया वो बार बार ना कीजिएगा. अरुण मुख्तसर करनी है बात, तकरीर नहीं करनी. नहीं करता. मैं सदर साहब आपका बहुत मशकूर हूँ कि आज आपने कमिश्नर साहब को और पीडी साहब को हमारे साथ बैठा दिया है. बात यह है कि हम इसको वेलकम करते हैं क्योंकि ये जैसे जैसे शहर की आबादी बढ़ती जा रही है इसकी ज़रूरत है. लेकिन हमारी कमिश्नर साहब और भी प्रायोरिटीज़ हैं, उसके ऊपर ज़रा तवज्जो करें और बराए मेहरबानी ख़ास तौर पे तवज्जो करें जो हमारी प्रायोरिटीज़ गुजरांवाला की हैं जो हमें नहीं मिल सकी. अब हमारा इशू
टनल के ऊपर है पीडी साहब, आप ये 2.5 किलोमीटर की टनल बनाएंगे, जिसकी वजह से आपने बताया कि हमने उसको क्लोज करना है, तभी चाल चलनी है ना। हमारा गुजरांवाला डिवीजन का जो मेन हब है बिजनेस का, वो यहाँ से शुरू होता है, और उसके जितने भी हमारे एंट्रेंस हैं वो यहाँ पे जीटी रोड के ऊपर है। मेरे भाईजान ने सवाल किया है कि हमें असेस कहाँ से देंगे, रास्ता कहाँ से देंगे, लेकिन आपके पास कोई जवाब नहीं, क्योंकि रास्ता है ही नहीं है। हमने यहाँ से खड्डों के ऊपर से गुजर के जाना है, और हमारी माएँ बहनें और जितने भी लोग हैं वो यहाँ से इन बाज़ारों में आते हैं, कोई और इंटरेस्ट नहीं है। 6 महीने के लिए आप हमारा कारोबार बंद करेंगे, उसको हम दोबारा रिकवर नहीं कर सकते 10 साल, ये बात आप ज़हन में रख लें। दूसरी बात, ये कुछ लोगों की जो मेन प्रॉपर्टीज़ हैं, सारी ज़िंदगी की उनकी जमा पूंजी है, वो आप ले रहे हैं। कभी कोई महकमा आता है वो निशान लगाता है, कभी नेस्पाक आता है वो निशान लगाता है। अभी तक तो हम ये ही नहीं सोच सके कि हमारा निशान लगना क्या है। निशान फाइनल लगे हुए। देखिए, अब आपको ये आप कह रहे हैं ना, हम लोग देखते हैं रोज यही कहेगा, हम लोग रोज नया बंदा आता है, बैठा हुआ है, नेस्पाक भी यही कहेगा। देखिए, हमने तो निशान लगाने ना, उसके बाद बंदे तो आएंगे, बंदे रेवेन्यू वाले भी आएंगे, क्योंकि उन्होंने मेजरमेंट्स करनी है, फिर उसकी कैलकुलेशन होनी है, फिर उसकी लैंड एक्विजिशन का तरीका होना है, तो बंदे तो मैं उस तरह बाद में आता हूँ ना। अभी जैसे आपने बताया कि वासा उसके बाद जगह लेगा, हमारे पास रोज लोगों के पास आते हैं, वासा ने बाद किसी ने जगह नहीं लेनी, जगह हमने लेनी है। आपने और कमिश्नर साहब ने आपने ये कन्फ्यूजन दूर आपने करनी है, कमिश्नर साहब ने करनी है। कभी रोज नया महकमा आता है, वो कहता है हमने इससे आगे जाना है, हमने इससे आगे जाना है, हमें तो ये लग रहा है कि हमने अंदर ही चले जाना है, जो हम लोगों को नजर आ रहा है। तो इसके लिए सर हमारे साथ कोई स्पेशल, अब चले यहाँ पे चैम्बर में बैठे हैं, आपने हमारी प्रॉपर्टी लेनी है, वो किस तरह लेनी है, हमें कोई चीज का कोई सिर्फ डराया जा रहा है मीडिया के जरिए। आप रोज इंटरव्यू देते हैं, आप रोज मीडिया, आप पैगाम और देते हैं, मीडिया और परसेप्शन क्रिएट करता है, ठीक है, लेकिन परसेप्शन को क्लियर करने के लिए हम मीडिया के पास जाते हैं कि यार सच्ची बात करें। सर आप मीडिया ना खेलें। सर ने भी कहा ये मीडिया की खबर है, सर 100 अरब जो है, जो सर ने जिक्र किया, ये मीडिया की खबर है। सर चले 100 अरब नहीं है, 70 अरब तो चले, आपने क्या ही दिया ना, तो 70 अरब आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा बढ़ जाता है। चले ये प्रोजेक्ट का काम चलता है। मैंने शुरू में गुजारिश की थी कि मैं जिम्मेदार अफसर हूँ। जी बिल्कुल, मुझे पता है। देखिए, ये जो चीजें जिसकी वजह से बढ़ी है ना, मैंने बड़ी तफसील में आपको बताई है कि ये क्यों कीमत बढ़ी है और ये क्यों टाइम बढ़ी है। इस बात का भी मुझे पता है। मेरा ख्याल है पीडी साहब ने ऑलरेडी बताया आपको कि 56 मरले से कम रह के 26 या 28। मैं बता देता हूँ, 68 मरले से कम करके 46 मरले में है। मैं स्पेसिफिक सवाल कर लो, वो जरा बेटर रहेगा, क्योंकि बाकी दोस्त भी, क्योंकि एक तो भाईजान मैंने सवाल कमिश्नर साहब से दिया है कि हमें गुजरांवाला के एंट्रेंस के लिए क्या रास्ता दिया, क्या प्लान बनाया। मुतबादल रास्ता तो होना चाहिए ना, जीटी रोड बंद करना आपने दोनों साइड से, लारी अड्डे से लेके हैदरी अंडरपास तक, जो आपका ये टनल का मंसूबा है, हमें बताइएगा कि कौन सा रास्ता देना है। हमारी आपने प्रॉपर्टी लेनी है, उसको क्या तरीकाकार है। पहले तो हम लोग बजिद है कि हमने अपनी प्रॉपर्टी देनी नहीं। देखिए, ये हम रास्ता बिल्कुल बंद नहीं करेंगे, ठीक है। दूसरी साइड ट्रैफिक दूसरी साइड पे शिफ्ट होगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ ट्रैफिक चलनी जरा थोड़ी सी मुश्किल हो जाएगी, लेकिन रास्ता हम दोनों साइडों का बंद नहीं करेंगे जब तक कोई बहुत ही आखिर ना आ जाए प्रोजेक्ट का। ठीक, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ ना। देखिए, शहरों में इस तरह से होता है, अगर आप पिंडी से कोई वाकिफ है, आप मुझे बताएं, अभी कचहरी चौक बन रहा था पिंडी में, कचहरी चौक के ऊपर पुल बना पूरा, और उससे आगे पीछे एक अंडरपास बना, बिल्कुल बना। क्या हुआ था, दोनों साइडों से उन्होंने शालीमार होटल तक दोनों साइडों से रोड बंद की हुई थी, टोटल 100% बंद की हुई। क्यों? शहर है, लोग अपने रास्ते तलाश करें, पीछे से जाएं, आगे से जाएं, और लोग करते थे। मैं वहां का रहने वाला हूं, मैं तो जब भी जाता था वो ये होता था कि जी अपना रास्ता तलाश करें। शहर है ना, मतलब मुझे आपके कहने का मतलब है कि हम अपना रास्ता खुद तलाश करें। देखिए, मैं तो आपको कह रहा हूं कि मैं बंद नहीं कर रहा, मैं आपको कह रहा हूं कि मैं बंद नहीं कर रहा 100%, लेकिन कुछ प्रोजेक्ट की एग्जीक्यूशन ऐसे होती है शहरों में कि भाई पीछे आगे पीछे बहुत रास्ते हैं, लोग खुद ही अपना रास्ता तलाश करेंगे। 2-4 दिन तकलीफ होती है, 5वें दिन जिसने जिधर जाना होता है उसको पता होता है कि मैंने कौन सा रास्ता लेना है। दूसरा सर, ये मेरा मेन सवाल ये था कि आप एक प्रॉपर्टी हमारे से ले रहे हैं। जी बिल्कुल। वो एक हमारी दुकान है, एक 20 फुट की, जी, उसको आपने 16 फुट पे निशान लगा दिया है, ठीक है। वो 15 साल से वहां पे कारोबार कर रहा है, उसका क्या बनेगा? हम 20 फुट ले लेंगे सर। 20 फुट ले ले, वो जाएगा अपना कारोबार लेके, वो जगह छोड़ के चला जाए। 11 साल 15 साल से वो एक जगह पर स्टैब्लिश काम कर रहा है, उसका उधर ही कारोबार चल रहा है, वो नई जगह पर जाकर कैसे नया कारोबार शुरू करेगा, और उसके लिए बड़ी परेशानी है। ये देखें, मुश्किलात जब भी कोई इस तरह का डेवलपमेंट,
मतलब ये पिंडी की मैं क्या मिसाल दूं, मैंने वो प्रोजेक्ट मैंने खुद भी किया है, वहां पे आप मरी रोड आप मेरे से ज्यादा बेहतर जानते हैं, सदर आप मेरे से ज्यादा बेहतर जानते हैं, वहां पे भी इसी तरह एक्विजिशन हरून होती है, मेरे जो ख्याल भी से- मेगा प्रोजेक्ट होती है। सर मेरा ये ख्याल है कि हम कंपनसेशन आपको पूरी देंगे। अच्छा, फेयर मार्केट वैल्यू की बात आप करें कि सर जो बंदे से आप जगह ले रहे हैं उसको फेयर मार्केट वैल्यू मिल रही है कि नहीं मिल रही? भाई अभी बात ये आपका नहीं हुई। आपका आपका वो सवाल जायज है, उसके लिए सर आप कहेंगे जी। कि एक कमेटी बना दे सर। जो नहीं, इसमें मैं सब गुजारिश करूंगा, ये एक्विजिशन का एक कानून है और उस कानून के मुताबिक मार्केट रेट जो है वो असेस होता है, आपको मार्केट दिया जाएगा। सिर्फ ये आपकी जमीन नहीं आ रही, पीटीसीएल का आधा ऑफिस जो है वो इसके अंदर आ रहा है, वो एक सरकारी इदारा है। इसी तरीके से मैं अभी रिसेंटली मैंने यहाँ ई लाइब्रेरी का इफ्तिताह किया था गखड़ के पास, ठीक है। उस लाइब्रेरी का तकरीबन 70% हिस्सा जो है पूरा लॉन और उसका बाकी पोर्शन जो है वो इसके अंदर आ रहा है। तो वो कानून है, वो कोई मेरी या पीडी साहब की मर्जी से नहीं होगा। उस कानून के मुताबिक यहाँ डीसी रेट भी मौजूद है, यहाँ मार्केट रेट भी मौजूद है, और असेस करके इंशाल्लाह आपके साथ ज्यादा सर डीसी रेट में और मार्केट रेट में बहुत डिफरेंट नहीं है। नहीं, फेयर मार्केट वैल्यू आपको मिलती फेयर है, मार्केट वैल्यू देंगे उसकी। फेयर मार्केट वैल्यू मिलती है। डीसी रेट पे जाएंगे तो फिर तो सारे एजुकेशन ही खत्म नहीं बगैर होगा। कंपनसेशन के ये प्रोजेक्ट आगे नहीं चल सकता। हमें इसका लेकिन उसके लिए सर यही है ना कि वैसे बैठ के अगर अच्छे तरीके से बात होगी तो रास्ता निकलेगा, क्योंकि हमारा तो लेकिन मैं तो गुजारिश करूं, दूसरा देखें गवर्नमेंट ये करती है और गवर्नमेंट ने लाहौर में अभी ये किया। एक तो तरीका है जो कमिश्नर साहब ने बयान किया कि लैंड एक्विजिशन का एक तरीका है, प्राइस असेसमेंट होती है। एक डिस्ट्रिक्ट में एक कमेटी है जिसको डिस्ट्रिक्ट प्राइस असेसमेंट कमेटी कहते हैं, वो ये सारा तखमीना लगाती है। हमने गखड़ और एमनाबाद अक्वायर किया है ना, जी ये भी तो जगह हमने ली है ना। तो डिस्ट्रिक्ट प्राइस असेसमेंट कमेटी जो हमें लैंड एक्विजिशन कलेक्टर जो एसी होता है वो होता है, और डिस्ट्रिक्ट प्राइस असेसमेंट कमेटी जो हमें रेट बता देती है कि जी ये हमारा फैसला है, हम वो चेक उसी तरीके से लैंड एक्विजिशन कलेक्टर के अकाउंट में जमा करा देते हैं। ये एक और चीज जो यहाँ पे एडिशन हो सकती है जो हम कोशिश करेंगे वो है लॉस ऑफ बिजनेस, जो लैंड एक्विजिशन में नहीं है, लैंड एक्विजिशन एक्ट में नहीं है। लेकिन चूंकि लाहौर में जो नीला गुंबद पे अनारकली पे जो काम हुआ है, जो दाता साहब पे काम हो रहा है, वहां पे उन्होंने वो किया है। देखिए उसकी सेपरेट, वो लैंड एक्विजिशन एक्ट के तहत नहीं है, उसकी सेपरेट कैबिनेट अप्रूवल देती है। बिल्कुल अब उसकी असेसमेंट क्या है, कितनी होती है, वो मैं आज गेस नहीं कर सकता ना। वो देखिए उसका एक तरीका तो ये है कि आप अगर दुकानदार हैं, आप शो करें कि जी मैंने पिछले साल की ये रिटर्न भरी है, मेरा साल का ये प्रॉफिट था, तो मैं आपको वो प्रॉफिट 100% इन्वर्स कर दूं, मैं वो इन्वर्स कर दूं आपको वो प्रॉफिट। तो कोई ना कोई तरीका तो इसके ढूंढना पड़ेगा ना जी, कोई ना कोई तरीका। लेकिन बात मतलब है सर आप जो कर रहे हैं ना ये सवाल ही खत्म हो जाएगा। ये एक्सप्लेन करेंगे जो मार्केट से लिखा है वो लिख के दूसरा पढ़े खुदा है कि हमें भी समझ आ जाए वो एक्चुअली है क्या है। आठ जो थोड़ी सी खामोशी इख्तियार की जाए ताकि जो क्वेश्चंस किए जा रहे हैं पीडी साहब से उनको एड्रेस कर सके। मियां फजल साहब प्लीज। जी मियां। मैं सबसे पहले तो जो वेरी गुड बात है ना वो मैं पूछना चाहता हूँ, वो ये है कि 4 अरब का प्रोजेक्ट बना, बॉस आपके आने से पहले बात हो गई है। मैं एक सवाल से करना है, वो 4 अरब का बना, अब वो दोबारा सड़क जो है ना, जो रोड बना था 6 माह पहले, तो आप लोगों ने सारा उसको उखाड़ा है, फिर उसके बाद दोबारा बनाया है, फिर दोबारा बनाने के बाद फिर सारा फैक्ट्री भी गया, अब फिर वो उखाड़े, यानी कि वो 6 माह में आपके हाथ का बना हुआ, पहले उनका बना हुआ, फिर आपका बना हुआ, दोबारा। मियां साहब इसका जवाब ऑलरेडी दे चुके, आप थोड़े लेट आए हैं तो इसके लिए काइंडली कोई और सवाल है तो प्लीज कर लें। दूसरा ये है कि मैं एक बात पर हम कहते हैं मीटिंग में कहते हैं स्कूल में बारिश से मीटिंग हुई थी कैप्टन साहब से, यही गुजारिश की थी कि ये हमारा कारोबारी हाथ है, यहाँ जो आप कहते हैं रास्ता ढूंढ लेंगे मुकामी लोग, ये पूरे पाकिस्तान से यहाँ पे बारिश आता है, वो कहाँ से ढूंढेगा आप लोग? देखें मैं ये नहीं कह रहा, मैंने आपको मिसाल दी है, मैंने आपको पिंडी की मिसाल दी है, यहाँ मैं कह रहा हूँ कि हम उस तरह नहीं कर रहे। जी जी। एक बंदा 6, 8, 10 लाख रुपया लेके आ रहा है माल लेने के लिए, वो कहाँ घूमता फिरेगा, कैसे हालात है, वो कैसे पहुंचेगा, कभी रिस्क नहीं लेगा, लॉस चला जाएगा। अभी हाल ये है कि ये जो दुकानदार तासर हो रहा है, जो नहीं भी हो रहा है शहर के, वो हमें आके कहते हैं हमें लोग सप्लाई नहीं दे रहे, फैक्ट्री वाले सप्लाई नहीं दे रहे, लोअर शादी वाले सप्लाई नहीं दे रहे, क्या कह रहे हैं कि आपके कारोबार बंद हो जाना है, आपका प्रोजेक्ट, अभी लोगों को कारोबार बढ़ना शुरू हो गया है। मैं गुजारिश फिर करूंगा जी। मियां साहब काइंडली जरा जी बॉस।
بیٹھ کے بات کرے بھائی، کوئی جی مسئلہ نہیں. جی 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 ہمارا مسئلہ وہ ہے کہ ٹرنل اتنا ضروری نہیں جتنا تاجر برادری کو آپ نا پیس رہے ہیں. یہ جو آپ بنا رہے ہیں نا ٹرنل، یہ تاجروں کی خبر بنا رہے ہیں. فرسٹ ٹائم میں نے ادھر بھی کہا کہ کمشنر آفیسر ڈی سی صاحب کے ساتھ کہ سر یہ اتنا ضروری کیوں ہے کہ ہم میں آپ نے بیشتر تباہ کر رہے ہیں ہماری یہ قبر کھود رہے ہیں. یہ ٹرنل اتنا ضروری کیوں نہیں؟ یہ سامنے پل ہے، پل کے اوپر سے گزر جائے، یا ایک اسٹیشن جہاں سے پل شروع ہوتا ہے ادھر بن جائے، ایک اسٹیشن یا پل پہ ختم ہوتا ہے ادھر بن جائے. یہ تاجر برادری کو ادھر کوئی اسٹیشن تو مل نہیں رہا پہلے. یہ سارا اب 200 سے 250 کلو 200 سے 250 مارکیٹیں ہیں سر یہ جو بالکل سٹاپ ہو جانی ہے، جس سے اب جب میاں صاحب نے کہا کہ ہمیں ابھی لوگ پریشان کر رہے ہیں، نہ کوئی بزنس کر رہا ہے، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ نے تباہ ہو جانا. بھائی ہم آپ کے ساتھ کیسے کاروبار کریں گے؟ ہمارا یہ آپ کہہ رہے ہیں نا 6 ماہ کا، سر 7-8 ماہ تو ہو گئے ہیں یہ آپ نے کام شروع کیا ہوا ہے جس میں رکاوٹ ہی نہیں کوئی. میں صرف ٹنل کی 6 ماہ کی بات کر رہا ہوں، باقی آپ چونکہ تھوڑا سا شاید لیٹ آئے ہیں. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کہہ رہے ہیں 6 ماہ میں، ہم مان لیتے ہیں 6 ماہ میں ہو جائے گا کلیئر، ہم آپ سے اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن بات یہ ہے یہ ہمارا 5 سے 10 سال کا پرابلم بنتا ہے. تو آپ برائے مہربانی کیوں اس ٹرنل کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ یہ سارے تاجر برادری ہیں، یہ اس وجہ سے پریشان ہیں. یہ ہم آج ہمارے دل خون کے آنسو ہو گئے ہیں. آپ ہماری جگہ پہ آئیں اور دیکھیں کہ آپ اس مصیبت سے گزرے ہیں. اچھا باس، کوئی پروجیکٹ کے اوپر کوئی بات کر لیں. میں گزارش یہ کروں، ٹنل میں نے پہلے بھی آپ سے گزارش کی ہوگی، میں نے پہلے بھی آپ سے گزارش کی ہوگی، میں نے آج بھی یہی گزارش کی ہے کہ کوشش یہی تھی کہ یہ نہ بنے. لیکن دیکھیں نا آپ وہ ساری بات ہوئی ہے پہلے، یہ نہیں آپشن نہیں ہے. آپشن سر وہ اچھا میں بھی ادھر ہی ہوں، آپ بھی ادھر ہی ہیں. میاں صاحب وہ ہمیں پتا ہے کہ ہم نے 2 سال 3 سال کتنی تکلیف برداشت کی ہے. اس وقت کے کمشنر نبیل عوام صاحب تھے، ہم نے کہا تھا آپ اس وقت بھی ہمیں 7 تاجروں کو بٹھاتے، مقامی لوگوں کو پوچھتے اس کا مسائل کیا ہے. یہ انڈر پاس جو بنایا آپ نے، یہ فاٹک کے دوسری طرف جاتا ہے، اس میں بیسمنٹیں بنتی، وہ بھی ہمیں پریشانی ختم نہیں ہوئی، اب نئی پریشانی شروع کر دی. سب 1-2 سال کی بات تو میں نہیں کروں گا. یہ ریکویسٹ ہے، یہ سارے تاجر ہیں، بات نہیں بول رہے سے روک رہے ہیں، تکلیف میں مہربانی کر کے اسے پل کے اوپر سے گزرنے دیں. نہیں وہ پل کے اوپر سے نہیں گزر سکتے. جی میرا خیال ہے آپ تھوڑا لیٹ آئے ہیں، سر نے پہلے پورا ایکسپلین کیا بات ہے. ہوئی ہے، 1 گھنٹہ ایکسپلینیشن ہو گئی ہے. شکریہ صدر صاحب، شکریہ زاہد صاحب، شکریہ کمشنر صاحب آپ کی تشریف لانے کا. دیکھیں یہ تشنگی جو تاجروں کے درمیان ہے وہ اپنی جگہ برقرار ہے، اور جو پروجیکٹ ہے وہ اپنی جگہ پہ ایک حقیقت ہے، اور وہ ہمیں ریئلزم میں بھی رہنا چاہیے. میری زاہد صاحب سے اور کمشنر صاحب سے درخواست ہے کہ یہ جو ایکسیس کا جو ایک معاملہ ہے، جو شارٹ ٹرم اتنے ارب ہم لگا رہے ہیں، اگر شارٹ ٹرم میں کوئی تھوڑے سے بجٹ ہم اسپیشلی ایلوکیٹ کروا کے تو پل کے اوپر سے کوئی میکانزم اس طرح کا بنائیں کوئی شارٹ ٹرم ان کو اگر آپ نے کام کرنا ہے تاکہ ان کے کاروبار ہرٹ نہ ہو، کیونکہ ان کو مین مسائل یہ ہیں کہ ان کے کاروبار بند ہو جانے ہیں، ان کے گاہک نہیں آ سکنے. اس کے لیے اگر کوئی حل کیا جائے، ایک لین اگر ہم ڈیڈیکیٹ کر دیں بازار کے لیے، میرے پاس بھی کوئی کلیئر سلوشن نہیں ہے، لیکن صرف اور صرف ہم ان کو روتا تو نہیں چھوڑ سکتے. کچھ سوچنا چاہیے کہ اتنے ارب لگ رہے ہیں، کچھ کروڑ اگر ہم لگا کے کوئی ٹیمپریری کوئی پل، کوئی ریمپ، کوئی انٹری ہم اوپر سے ان کی گلیوں میں بازاروں میں پیڈسٹیرین انٹری کا کوئی اگر ہم بنا دیں جو کہ ان کی یہ جو تشنیگی ہے نا اس کو ایڈریس کر لیں، ٹھیک ہے، تو میرا خیال ہے ان کا کافی حد تک معاملہ حل ہو جائے گا. دوسرا ان کا یہ جو مسئلہ نا پرائز کا، لاسٹ میں آ رہا یہ پی ڈی بائی پاس پہ جب پل بنا وہاں پہ ایکوزیشن ہوئی، میرا خیال ہے گورنمنٹ نے بڑے اعلیٰ طریقے کے ساتھ وہاں پہ پرائس لیئرنگ کی تھی. 3 لیئرز تھی جو بالکل سڑک کے اوپر آتی تھی، اس کی
جو 30 فٹ پیچھے جاتی تھی اس کی جو 50 فٹ پیچھے جاتی تھی، بہت اچھی طریقے سے پرائسنگ کی تھی اور وہ اس وقت کے ڈی سی ریٹ سے بہت زیادہ تھی. اور میرا خیال ہے ہمارے ایک جاننے والے کی بھی کوئی پراپرٹیز آئی تھیں تو بڑے لوگ خوش تھے کہ یہ ہمیں اتنی فیئر ملی تھی کہ انہوں نے وہ پیسے لگا کے باقی جو پراپرٹیز تھی ان کو کنسٹرکٹ کر کے اپنے بڑے بزنس بنا لیے تھے. میرا خیال ہے وی شوڈ ٹرسٹ پیپل اور ہمیں وی شوڈ ٹرسٹ گورنمنٹ ایز ویل کہ ہمیں کچھ اچھا ان سے مانگنا چاہیے. ڈیفینیٹلی آپ کو مانگنا خود چاہیے، اچھا مانگنا چاہیے تاکہ آپ کو ملے. لاسٹلی ڈپو یو بنا اس کی پرائس بڑی اچھی گئی. لاسٹلی انہوں نے ایک بات کہی ہے جو ہم نے نوٹس نہیں کی زاہد صاحب نے، کہ وہاں پہ گڑھا نہیں کھودا جائے گا. یہ پہلی دفعہ ہوگا میرا خیال ہے، میں نے نہیں دیکھا کہ اس طرح کی کوئی ٹنل بنی ہو جو بغیر گڑھے کے بنی ہو. یہ نیسپاک ڈیزائن بیٹھے ہیں سر، جس میں یہ جو بتا رہے ہیں پائلز پہلے بنے گی، پھر اس کی پھر اس کے اوپر چھت ڈلے گی، پھر بعد میں اس کے اندر سے ایکسکیویٹ مٹی کی جائے گی. تو اگر یہاں پہ وہ آپ کہتے ہیں ٹویوں کے اوپر سے جانا پڑے گا تو ٹویا اس طرح کا نہیں بنے گا. میرا خیال ہے یہ کافی بہتر ہو جائے گا. تھینک یو. نمبر 2 یہ ہے کہ یہ کہنا ہے کہ ہم بزنس ڈسٹربنگ دیں گے. اب زیادہ تر لوگ یہ ہیں کہ جو رینٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو ڈیلی کماتے ہیں اور ڈیلی کھاتے ہیں، ان کے بڑے سے مسائل ہیں. ان کے گھر کے رینٹ ہیں، جیسے کہ والدین ہیں، ان کی میڈیسن ہے. اب سی ایم صاحب نے بہت اچھا ایک پروجیکٹ کیا ڈیلسیز کارڈ جو ہے. اب ان کے ڈیلسیز ہوتے ہیں، ان کے اور اخراجات بھی ہیں، جو رینٹ جاتا ہے، جو ان کے ادویات جاتی ہیں، بڑے سے مسائل ہیں. اگر آپ نے یہ گرین بس آپ کی چلنی ہے، آپ اوپر سے لے کے آپ ٹیکسی سٹینڈ کے اوپر لے آئیں، آپ کا سامنے ریلوے اسٹیشن ہے، ادھر ویسے ہی آپ کا وہ پلر بنا ہوا ہے، آپ اس کے اوپر ہینگ کر لیں، آپ ان دونوں جگہ پہ جا سکتے ہیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ 68 سے ہم 46 پہ آ گئے ہیں. جو 68 ہے نا، اس ٹائم جب ہمارے نشانات لگے تھے نا، وہ لگے تھے جی گرین سے 3 میٹر اتنا ہے. اب جب وہ کم ہوا ہے تو گرین پیچھے کیوں نہیں آ رہا؟ پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ فائنل ہے تو وہ پیچھے کیوں نہیں آ رہا جب آپ کی ریکوائرڈ کم ہو گئی ہے؟ اور اس کے علاوہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 350 میٹر پہ ہمیں یہ ایشو ہے. وہ 350 میٹر ایریا کون سا ہے؟ ادھر کیا کیا جا رہا ہے کہ وہ کہاں سے لے کر کہاں تک ہے؟ اور جو نشان انہوں نے اتنی لینڈ کم کی ہے وہ کم کیوں نہیں ہو رہی؟ اور سب سے مین یہ ہے کہ اس کو دیکھا جائے کہ جو رینٹ پہ ڈیلی سر نے کہا کہ جو ٹیکس جاتا ہے ہم اس کے مطابق دیں گے. کئی شاپ کیپر، آپ بھی ریل بازار میں، یہ بڑے بھائی بیٹھے ہیں ریل بازار میں کام کرتے ہیں، اگر ایک دن کی کسی کی فوتگی ہو جائے نا، وہ شاپ بند نہیں کرتا. اس کی ریزن کیا ہے؟ وہ کہتا ہے یار یہ ساتھ والے نے 1 روپیہ کم دے دیا ہے، پکا اس کے پاس چلے گا، وہ کسٹمر اس کے پاس کبھی نہیں جائے گا. جب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پائل بنائیں گے، جب آپ نے دونوں سائڈ پہ پائل بنائے، روڈ تو آلریڈی ویسے ہی بند ہو جانا ہے. جب آپ نے پائل کرنی ہے تو ادھر سے تو کوئی بھی نہیں جا سکتا. اب دوسری سٹی سے جس نے بھی آنا ہے، اب آپ یہی دیکھ لیں کہ علی بھائی ہیں، اگر وہ کہاں سے آتے ہیں، ادھر آتے ہیں، ان کو آنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے. اب یہ شروع نہیں ہوا. اب گوجرانوالا کا یہ مین ہب ہے سب کا. اگر ادھر سے کسی نے بھی ایک کسٹمر نے لاہور جانا، اس نے کبھی بھی گوجرانوالا میں نہیں آنا. اور یہ اسٹیشن آپ نے بنانا ہے، آپ کے پاس ادھر بہت جگہ ہے، ٹیکسی سٹینڈ ہے ریل بازار کے باہر ہے، اسٹیشن ہے. آپ اسٹیشن ہی دیکھ لیں کہ کب سے گرا ہوا ہے، آج تک وہ کھنڈر بنا ہوا ہے. اب آ کے کمشنر صاحب نے، ڈی سی صاحب نے اس کو تھوڑا سا کیا ہے، لیکن ابھی تک آپ اس کے اندر جا کے دیکھیں نا تو کوئی نہ کوئی نشئی مرا پڑا ہوتا ہے. تو پلیز آپ اس کے اوپر کریں، ٹنل اتنی ضروری نہیں ہے. دیکھیں، میں گزارش یہ کروں گا کہ اس کے اوپر بہت کام ہوا ہے. یہ جتنی آپ سجیشن دے رہے ہیں نا کہ جی یہاں پہ شٹل چلا دیں، اسٹیشن باہر بنا دیں، پل سے پہلے بنا دیں، بعد میں بنا دیں، دوسری سائڈ پہ ریلوے لائن والی سائڈ پہ لے جائیں، یہ بہت کام ہوا ہے، ہر چیز کنسیڈر کی گئی ہے. لیکن میں کوئی خوشی سے نہیں کہہ رہا کہ جی ٹنل بننی ہے. میری تو 4 مہینے 5 مہینے یہ خواہش تھی کہ کسی طرح یہ نہ بنے، کوئی اور ہمیں سلوشن نکل آئے، کوئی اور نکل آئے. لیکن کچھ ایسی کنسٹرینٹس ہیں کہ ہم اس میں نہیں کامیاب ہو سکے. تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ، اور یہ میں خوشی سے نہیں کہہ رہا کہ جی بس اب ٹنل ہی بننی ہے اور یہ ہونا ہے اور وہ ہونا ہے. اب وہ بننی، میرے لیے اس کو بنانا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. 2.5 کلومیٹر کی ٹنل بنانا پروجیکٹ کے لیے 6 ارب روپے اس پہ لگانا میرے لیے بہت بڑا چیلنج ہے. میں کیوں ایسے چیلنج میں پڑوں گا جب اگر میرے پاس کوئی اور آلٹرنیٹ سولوشن ہے؟ تو وہ نہیں ہے. دیکھیں، میں اس کے اوپر زیادہ کامنٹ تو نہیں کرنا چاہتا، لیکن میرے اندازے کے مطابق یہ لینڈ ایکوزیشن کا کام ہوگا. لیکن جو لاس آف بزنس ہے، اگر آپ دکان کا کرایہ دے رہے ہیں تو وہ لاس آف بزنس اس کو جائے گا جو وہاں کاروبار کر رہا ہے، چاہے وہ کرایہ دار ہے چاہے وہ خود مالک ہے. تو لینڈ ایکوزیشن تو بہرحال اس کو جانی ہے جس کی ملکیت ہے، ٹھیک ہے نا. اسٹرکچر بھی اس کو جانا ہے جس نے بنایا ہوا ہے. لیکن لاس آف بزنس عام طور پہ جو وہاں بیٹھا کاروبار کر رہا ہے وہ اس کا رائٹ ہے. آپ دکاندار کو، مالک کو کرایہ دے رہے ہیں، کاروبار آپ کر رہے ہیں، پروفٹ لاس آپ کا ہو رہا ہے. تو لاس آف بزنس جنرلی اس بندے کو ملتا ہے جو وہاں بیٹھ کے کاروبار کر رہا ہوگا.
लास्ट मालिक को नहीं मिलेगा। लास्ट इसमें अगर क्वेश्चन ये हो, सर, एक मिनट से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां साहब काइंडली मुख्तसर बात कीजिएगा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिपीट कीजिएगा जरा। शुक्रिया जनाब सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स, कमिश्नर साहब, पीडी साहब, बहुत बातें हुई हैं, लेकिन जिस तरह मेरे भाई ने उसने कहा ना कि आप ये टनल बना के ताजरों की कब्र खोद रहे हैं, यकीन करें आप ये देखना, आप तो ठंडी जगह पर बैठ के ये सारे प्लान बनाते हैं, हमें पता है कि क्या होता है। आप तो तनख्वाहें भी खूब लेते होंगे, बड़ी बड़ी तगड़ी खूब लेते होंगे, क्योंकि आप बड़े ऑफिसर रहे हैं, बड़ा आपका तजर्बा है, लेकिन आप इंशाअल्लाह हमारे शहर का बेड़ा गर्क करके जाएंगे। हमारा ये 70 दुकानदार बैठे हैं, ये आमर सेंटर वाले बैठे हैं, मेरा चौधरी सेंटर है, बिल्कुल साथ मेरी 18 दुकानें हैं, सिर्फ 2 दुकानदार रह गए हैं, बाकी सारे छोड़ गए हैं, वो चाबियां दे गए हैं, खाली कर गए हैं। ये कारोबार 60-1.5 साल इतना बंद रहेगा कि सारे शहर के ताजरों के गाहक बाहर बैरून शहरों में चले जाएंगे, लाहौर चले जाएंगे, फैसलाबाद चले जाएंगे, यहाँ कोई कारोबार नहीं होगा इन दुकानदारों का। हम 70 बंदे यहाँ मालिक बैठे हैं, हमें कोई नोटिस आज तक कोई लीगली नोटिस नहीं मिला कि आप ये दुकान है, हम इतनी एक्वायर करेंगे। क्या एक्वायर करेंगे तो जबरदस्ती करेंगे ना आप। किसी को अब तक आपने लीगल नोटिस नहीं भेजा, किसी को सारा प्लान नहीं बनाया, कोई मैकेनिज्म नहीं है आपका कि क्या हम आपको ये देंगे और इतनी जगह जो आपकी लेंगे। तो देखिए, मैं कोई कल आपकी जगह लेने तो नहीं जा रहा ना, मैं तो अभी आपको ये भी कह रहा हूँ कि कम से कम 1 महीना में और लगेगा, इससे पहले कि हम काम शुरू करेंगे। इस दौरान में ये सारे सेक्शन 4 के नोटिस, ये आपको नोटिस, ये सारी चीजें होंगी। कोई नहीं भेजे, कोई नोटिस नहीं अभी आ तक जाएगा सेक्शन 4 ना, भेजो ना, हमें पता चले कि हम जाके, हो सकता है कि हम इसमें लिटिगेशन में जाएं, जी, ठीक हम है। हाई कोर्ट में जाएंगे, हम ठीक इस है। तरह जगह नहीं आपको देंगे। ठीक है, ये आप फिक्र ना करें, हम जो कर सकते हैं ना हम वो करके जाएंगे। जहाँ बहुत शुक्रिया जोशी साहब, मियां साहब बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। कंक्लूड करते हैं जी, बहुत शुक्रिया।